अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, मज़े में होंगे जहाँ भी होंगे। हाँ जी जनाब, आज हम आपके लिए नूर सुल्तान की एपिसोड 89 लेकर हाज़िर हुए हैं और मैं आपसे ये दावे के साथ कह सकती हूँ कि आज की एपिसोड आपको बहुत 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 पसंद आएगी। ये पहले वर्ड से लेकर आखिर तक आपको अपने साथ बांधे रखेगी। आप यकीन करें कि मैंने जब इसको मतलब लिख कर दोबारा पढ़ा और आज मैं उम्मीद करती हूँ कि प्रूफ रीडिंग में कोई गलती नहीं होगी मतलब प्रूफ रीडिंग कर चुकी हूँ कि कोई गलती नहीं होगी। तो बहुत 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 मुझे पढ़ के इतना मज़ा आया। मतलब लिख के तो लिखते हैं ना हम तो कई बार ऐसा होता है कि हम पीछे क्या लिखा है उसको स्किप कर जाते हैं। बट जब मैंने इसे खुद लिख कर दोबारा पढ़ा, ओ भाई मेरा दिल किया अपने हाथ खुद चूम लो। ओ भाई ज़ेबा, आज तो तुमने कमाल ही कर दिया। आज मेरे जो मुहिबा और हाशिर के चाहने वाले हैं उनके लिए बहुत प्यारी एपिसोड है। क्या क्या ही ज़बरदस्त एपिसोड है यार। और तो बस इसी मतलब इतनी तारीफ़ मैंने अपनी खुद कर ली क्योंकि कोई आप लोग इतनी करते नहीं हैं तो मैंने सोचा खुद खुश कर लेते हैं। अच्छा ये भी आर्ट है, ठीक है। तो वैसे भी चलिए हम थोड़ा तो आप भी कर ही देते हैं मुझे, तो अब थोड़ा सा जो आप मुझे कुछ कर। महिबा हाशिर की चीख खामोशी में पूरी तरह गूंजी थी। वो दीवाना वार भागता हुआ इसके करीब जाने लगा। वहीं रुक जाएं, एक कदम भी अगर आपने आगे बढ़ाया तब मैं यहाँ से कूद कर अपनी जान दे दूँगी। महिबा ने नीचे देखते हुए कहा। हाशिर के कदम इससे कुछ दूरी पर जामिद हो गए। तुम्हारा दिमाग ख़राब हो गया है? वो दहाड़ कर बोला। हाँ हो गया, हो गया है। और मेरा कर दी ये प्रूफ रीडिंग की मैंने कर दी। हाँ तो हो गया है और मेरा दिमाग आपने ख़राब किया है क्योंकि आप मेरी बात नहीं सुन रहे। वो पलटकर हाशिर से बोली। महिबा नीचे आओ। हाशिर ने 2 कदम आगे बढ़ाकर अपना दायां हाथ इसकी तरफ बढ़ाते हुए कहा। वो मुंडेर के बिल्कुल कोने पर खड़ी थी। खुदा न खास्ता इसका पैर स्लिप हो जाता तो इसे संभलने का मौका भी नहीं मिलता। नहीं आऊँगी और तब तक तो बिल्कुल नहीं आऊँगी जब तक आप मुझे माफ़ नहीं कर देते, मेरी मोहब्बत को नहीं मान लेते और ये नहीं कह देते कि आप भी मुझसे मोहब्बत करते हैं। महिबा ने 2 कदम पीछे खिसक कर कहा। ये क्या कर रही हो तुम? गिर जाओगी। हाशिर ने इसे पीछे खिसकते देख कर कहा। इसकी आंखें और लहजा दोनों में खौफ था। हाँ तो गिरने ही तो आई हूँ और देखें अगर मैं यहाँ से गिरी ना तो मेरे बचने का 1% भी चांस नहीं है। नीचे लाल पत्थर बिछा हुआ है। गिरते ही मेरा दिमाग फट जाएगा, मेरे वजूद की सारी हड्डियाँ टूट जाएंगी और मैं लम्हे भर में मर जाऊंगी। वो सफाकी से अपनी मौत का मंजर इसे पेश कर रही थी। हाशिर का दिल जैसे किसी ने मुट्ठी में लिया था, रूह पर जैसे किसी ने इसके इस लफ्ज़ से ज़रब लगाई थी। वो गुस्से से फूलती सांसों के दरमियान इसे देखता रह गया। महिबा अपनी कमीज़ को अपनी मुट्ठियों में जकड़े इसके सुर्ख होते चेहरे को देख रही थी। महिबा मेरे सब्र का इम्तिहान मत लो, नीचे आओ। हाशिर ने दोबारा अपना हाथ आगे किया। मैं आ जाऊंगी लेकिन पहले मेरी बात माने, मुझसे कहें कि आपको मुझसे मोहब्बत है, आप मुझसे ही शादी करेंगे। वो भी बाजिद हुई। हम आराम से बैठकर करेंगे, तुम आओ तो सही। हाशिर ने मौके की नज़ाकत को समझते हुए ख़ुद को थोड़ा नरम किया। नहीं, बैठकर बात नहीं होगी, अभी और इसी वक्त बात होगी। महिबा ने बच्चों की तरह ज़िद्दी लहजे में कहा। मैं कह रहा हूँ ना, हम बैठकर बात करेंगे, तुम नीचे उतरो। हाशिर ने 1 कदम और आगे बढ़ाते हुए कहा। इसे
قدم آگے بڑھاتا دیکھ کر محبہ نے پھر 2 قدم پیچھے لیے۔ حاشر سمجھ گیا تھا کہ وہ قدم بڑھاتا رہے گا اور وہ پیچھے ہوتی رہے گی۔ ایک پوائنٹ پر آ کر وہ اس کی پہنچ سے دور ہو جائے گی، کیونکہ بیچ میں ایک چھوٹی دیوار تھی جو حاشر کو آگے بڑھنے سے روک سکتی تھی۔ اس نے اپنے قدم وہیں روک لیے۔ یہ کیا کر رہی ہو؟ کیوں پیچھے اپنے قدم لے رہی ہو؟ حاشر کو غصہ آیا۔ کیونکہ آپ میرے پاس آ رہے ہیں اس لیے، اس نے دو بدو جواب دیا۔ محبہ کیوں بچوں کی طرح ضد کر رہی ہو؟ میں کہہ رہا ہوں نا تم نیچے اترو، ہم بیٹھ کر بات کریں گے۔ حاشر نے اسے تحمل سے سمجھانا چاہا۔ مسٹر حاشر فتح جنگ خان، میں یعنی کہ محبہ فتح جنگ خان تب تک یہاں سے نہیں آؤں گی تب تک آپ میری بات نہیں مان لیتے۔ اقرار کریں مجھ سے کہ آپ مجھ سے محبت کرتے ہیں اور میری محبت کو مانیں اور مجھے یقین دلائیں کہ آپ صرف مجھ سے شادی کریں گے۔ میں آ جاؤں گی، اور اگر آپ یہ سب نہیں مانیں گے تو پھر میں۔ اس نے نیچے کی طرف اشارہ کیا۔ حاشر نے گہرائی سے آنکھیں بند کر کے ایک لمبا سانس اپنے اندر کھینچا اور پھر مضبوط لہجے میں بولا، ٹھیک ہے، جو تم کہہ رہی ہو میں سب مانوں گا۔ آؤ نیچے آؤ۔ حاشر نے نامحسوس طریقے سے تھوڑا سا آگے بڑھتے ہوئے کہا، یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جو میں کہوں گی وہ سب مانیں گے، واضح بات کہیں۔ محبہ نے چڑھ کر کہا، ٹھیک ہے، میں تم سے شادی کروں گا۔ حاشر نے کہتے ہوئے اپنا دایاں ہاتھ اس کی طرف بڑھایا، اور یہ کہ میں تمہاری محبت پر یقین کرتا ہوں۔ وہ تھوڑا سا اور آگے آ کر بولا، اور کیا؟ حاشر نے پوچھا، اور آپ کی محبت؟ اس کا کیا؟ مجھے اپنی محبت کا بھی تو بتائیں۔ کہیں کہ محبہ میں تم سے محبت کرتا ہوں۔ محبہ نے سینے پر ہاتھ باندھ کر کہا۔ وہ چھوٹی سی لڑکی اس بھرپور مرد کے ضبط کا امتحان لے رہی تھی۔ اگر کوئی اور موقع ہوتا تو حاشر اس کا دماغ درست کر دیتا، لیکن یہاں بات اس کی زندگی کی تھی۔ تم آؤ پھر کہتا ہوں۔ حاشر نے کہا، نہیں، ابھی کہیں، ابھی اور اسی وقت۔ محبہ نے ضدی لہجے میں کہا، ٹھیک ہے۔ کہتے ہوئے حاشر منڈیر کے بالکل قریب آ گیا۔ محبہ یہ نوٹس کرے بغیر کہ وہ اس کے بالکل قریب آ گیا ہے، اس کے کچھ کہنے کی منتظر امید بھری نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ محبہ کا دھیان کہیں اور بھٹکتا دیکھ کر حاشر نے جلدی سے اپنا دایاں ہاتھ اس کی کمر میں ڈالا اور ایک جھٹکے میں اسے اپنے کندھوں پر گرا لیا۔ محبہ کو اپنے کندھے پر گرا کر حاشر ایک دم منڈیر سے پیچھے ہوا۔ محبہ اس افتاد کے لیے بالکل تیار نہیں تھی۔ وہ حیران سے حاشر کی پشت دیکھ رہی تھی، پھر بات سمجھ آنے پر اس نے اپنے دونوں ہاتھوں کی ہتھیلیاں حاشر کی پشت پر مارنی شروع کر دیں۔ حاشر اپنی کمر پر اس کی نازک ہتھیلیوں کی مار برداشت کرتا، جس کا اسے رتی بھر بھی اثر نہیں ہو رہا تھا، چھت کے اس حصے پر آیا جہاں پر چھوٹا سا جھروکا بنا ہوا تھا۔ وہاں آ کر حاشر نے اسے ایک جھٹکے سے اپنے کندھے سے اتارا اور اسے گھورنے لگا۔ یہ کیا کیا آپ نے؟ میں آپ سے چٹاخ۔ وہ آگے کچھ کہتی اس سے پہلے حاشر نے ایک زوردار تھپڑ اس کے نازک گال پر دے مارا۔ محبہ کے باقی کے لفظ حلق میں ہی رہ گئے۔ تھپڑ اتنا تیز تھا کہ محبہ زمین پر گر گئی۔ وہ اپنا دایاں ہاتھ زمین پر ٹکائے بائیں ہاتھ کو اپنے گال پر رکھے زمین کو دیکھ رہی تھی۔ پھر کچھ لمحے بعد اس نے چہرہ اٹھا کر بے یقینی سے حاشر کی طرف دیکھا، جو آنکھوں میں انگارے لیے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ اس کا پورا چہرہ بے تحاشا سرخ ہو رہا تھا۔
کنپٹی اور ماتھے کی مخصوص رگ واضح دکھائی دے رہی تھی۔ محبہ ہاتھ کی مٹھیاں مضبوط ہاتھوں کی مٹھیاں اتنی سختی سے بھیجی ہوئی تھی کہ اس کے ہاتھوں کی پشت پر نیلی رگیں ابھر آئی تھی۔ محبہ کی آنکھوں سے بھل بھل آنسو بہنے لگے۔ حاشر اس کے آنسوؤں کی پرواہ کیے بغیر جھکا اور اس کے نازک بازو کو آئینی گرفت میں لے کر ایک جھٹکے سے اسے اٹھا کر کھڑا کر دیا۔ یہ کیا ڈرامہ ہے؟ حاشر گھبرا کر بولا۔ اس کی سرمئی آنکھیں لہو چھلکانے کو تیار تھیں۔ چہرے پر ایسا تناؤ چھایا ہوا تھا کہ ایک لمحے کے لیے محبہ کا دل اس کو دیکھ کر کانپ گیا۔ وہ اپنے گال کی جلن بھول کر خوفزدہ نظروں سے حاشر کو دیکھ رہی تھی۔ اس نے زندگی میں پہلی بار حاشر کو اتنے غصے میں دیکھا تھا۔ اس نے تو محبہ پر تب بھی غصہ نہیں کیا تھا جب محبہ نے اسے خود سے دور جانے کے لیے کہا تھا، رشتہ توڑنے کے لیے کہا تھا۔ بولو، جواب دو میری بات کا۔ یہ کیا ڈرامہ لگایا ہوا تھا تم نے؟ اگر مر جاتی تو کون جواب دہ ہوتا؟ اس کا دوسرا بازو بھی اپنی آئینی گرفت میں لے کر حاشر دہاڑتے ہوئے بولا۔ محبہ کا نازک وجود اس کی دہاڑ پر تھر تھر کانپنے لگا۔ آنسو آنکھوں سے اس طرح بہہ رہے تھے جیسے آج بہہ کر دوبارہ نہیں بہیں گے۔ حاشر کی مضبوط انگلیاں اس کے بازو میں گھپی ہوئی تھی، اس کو درد سے ہمکنار کر رہی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ کوئی مزاحمت نہیں کر رہی تھی۔ خاموش کیوں ہو؟ جواب دو میری بات کا۔ کیوں کر رہی ہو تم یہ؟ اس کی خاموشی حاشر کو اور غصہ دلا رہی تھی۔ جواب دو میری بات کا۔ حاشر نے جھکتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کر کہا۔ بہت شوق ہے مرنے کا؟ وہ غصے سے گھبرا کر بولا۔ نہیں، مرنے کا شوق نہیں ہے، لیکن آپ کے بغیر زندہ بھی نہیں رہنا۔ محبہ حاشر کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولی۔ اچھا، تمہیں ایک دم کیسے خیال آیا کہ تم میرے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی؟ حاشر طنز سے بولا۔ حاشر، محبہ نے اس کے طنز کو برداشت کرتے ہوئے بے بسی سے اس کا نام لیا۔ کیا کچھ غلط کہا میں نے؟ حاشر نے پوچھا۔ ہاں، بالکل غلط کہا آپ نے۔ یہ خیال تو شروع سے میرے دل میں تھا کہ میں آپ کے بغیر نہیں رہ سکتی، بس اس بات کا احساس مجھے دیر سے ہوا ہے۔ آپ مجھے کس بات کی سزا دے رہے ہیں؟ اس احساس کے دیر سے ہونے کی یا پھر اس احساس کے ہونے کی؟ محبہ نے روتے ہوئے پوچھا۔ میں تمہیں کوئی سزا نہیں دے رہا ہوں میں تمہیں کوئی سزا نہیں دے رہا ہوں محبہ، اور میں تمہیں کیا سزا دوں گا؟ میں تو خود سزا بھگت رہا ہوں تم سے محبت کرنے کی، اپنے قیمتی اور انمول جذبے تم جیسی بے حس لڑکی پر لٹانے کی۔ میں تو خود تم سے محبت کی سزا بھگت رہا ہوں، میں تمہیں کیا سزا دوں گا؟ حاشر اس کی بہتی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے بولا۔ مجھ سے غلطی ہو گئی حاشر، صرف غلطی، کوئی گناہ نہیں کیا میں نے جو آپ مجھے معاف نہیں کر رہے۔ میں کہہ رہی ہوں، میں اپنی غلطی مان رہی ہوں، میں آپ سے معافی مانگ رہی ہوں، لیکن آپ مجھے معاف نہیں کر رہی۔ آپ کو مجھ پر ترس نہیں آ رہا؟ آپ تو میری آنکھوں میں ایک آنسو نہیں دیکھ سکتے تھے، اب کیا ہو گیا ہے آپ کو میرا ریزہ ریزہ ہوتا وجود دکھائی نہیں دے رہا؟ کیوں بے حس ہو رہے ہیں حاشر؟ کیوں ایسا کر رہے ہیں میرے ساتھ؟ کیوں؟ محبہ روتے ہوئے بولی۔ تمہاری وجہ سے، میرے اس رویے کی وجہ تم ہو، تم نے مجھے ایسا بنا دیا، تم نے میری محبت کو، میرے جذبوں کی اتنی تذلیل کی کہ میرے اندر موجود محبت اپنی موت آپ مر گئی۔ اب میرے دل میں تمہارے لیے کچھ نہیں ہے،
कुछ भी नहीं, न नफ़रत न मोहब्बत। मेरा हर अनमोल जज्बा खुद तुम्हारी ज़िद और अना की भेंट चढ़ा है। अब मेरा दिल खाली हो चुका है। अब इसमें तुम्हारे लिए कोई जज्बात, कोई एहसासात नहीं है, इसलिए मैं ऐसा हो गया हूँ। हाशिर ने इसके बाजू को एक झटके से छोड़कर रुख फेरते हुए कहा, मैं आपकी किसी बात को नहीं मानती। मैं नहीं मान सकती कि अब आप मुझसे मोहब्बत नहीं करते। मुहिब्बा इसके सामने आकर बोली। इसका लहजा ज़िद्दी और हठ धर्म था। इसकी बात पर हाशिर ने भवें से कोड़कर नागवारी से इसे देखा। इसके देखने के अंदाज पर मुहिब्बा को लगा जैसे किसी ने इसका दिल चीर कर रख दिया। 19 साल जिस शख्स की मोहब्बत देखी हो, अब इसका ये अंदाज इसके दिल की दुनिया को ताहुबाला कर रहा था। आप ऐसा क्यों कर रहे हैं हाशिर? इसने पूछा तो हाशिर ने इस पर से नज़र हटा ली। मुझे देखें, मैं आपकी मुहिब्बा हूँ, वो मुहिब्बा जिसे आप बहुत मोहब्बत करते हैं। प्लीज़ हाशिर, आप मत बदलें। अगर आप बदल गए तो मैं मर जाऊंगी। वो हाशिर का चेहरा हाथों के प्यालों में लेकर सिसकते हुए बोली, मैं नहीं बदला मुहिब्बा, मैं तो आज भी वही हाशिर हूँ, बस अब मेरे दिल में चुप, बिल्कुल चुप। मुहिब्बा ने अपनी शहारत की उंगली एकदम इसके उनाबी होंठों पर रखकर इसे आगे कुछ भी बोलने से रोका। झूठ नहीं बोलते, झूठ बोलना गुनाह होता है। वो इसे समझा रही थी कि वो इससे ये झूठ ना बोले कि वो इससे मोहब्बत नहीं करता। मैंने कोई झूठ नहीं बोला, ना मैं बोलता हूँ। अपने होठों से इसकी शहारत की उंगली हटाकर हाशिर ने कहा, ये झूठ ही तो है जो आप मुझसे बोल रहे हैं। जी नहीं, ये सच है, हाशिर ने कहा। हाशिर, दिल की गहराइयों से इसका नाम लेते मुहिब्बा इसके करीब आई और इसकी शर्ट को अपनी नाजुक मुट्ठियों में जकड़कर इसके चेहरा देखने लगी। वो इसे नज़रें चुराता इधर उधर देख रहा था। मुहिब्बा, मुझे देखें हाशिर, मैं आपकी मुहिब्बा हूँ, सिर्फ आपकी। वो इसको झिझोड़ते हुए बोली, क्योंकि हाशिर इसकी तरफ नहीं देख रहा था और इसका नज़रअंदाज करना मुहिब्बा को अंदर ही अंदर मार रहा था। वो कहाँ आ रही थी हाशिर के इस रवैये की? वो तो बस इसकी मोहब्बत की, इसकी केयर की आ रही थी। आप मेरी तरफ क्यों नहीं देख रहे हैं? मुहिब्बा ने बच्चों की तरह पैर पटकते हुए पूछा। हाशिर ने इसके इस अंदाज पर एकदम इसकी तरफ देखा। आप मुझे सज़ा दे रहे हैं ना? आपको तकलीफ़ देने की, आपकी मोहब्बत को ना मानने की। दे, मैं आपकी सारी सज़ा भुगतने को तैयार हूँ, लेकिन इस तरह नज़रअंदाज मत करें, मुझसे दूर मत जाएं। मेरे रहें, सिर्फ मेरे हाशिर रहें, मेरे बनकर, मेरे पास रहकर चाहे जितनी सज़ा दे लें, लेकिन दूर मत जाएं। मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझसे दूर मत जाएं। मैं आपके बिना रहने की आदी नहीं हूँ हाशिर। मुझे तो हर लम्हे आपके साथ की ज़रूरत है और इन 3 महीनों में मुझे अच्छे से एहसास हो गया है। एक एक लम्हे ने मुझे बावर करा दिया है कि आप मेरे लिए क्या मायने रखते हैं। मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ, कसम से बहुत मोहब्बत करती हूँ। आपको याद है जब आपकी कोई भी कज़न हमारे यहाँ आती थी और वो आपसे बातें करती थी, मैं किस तरह उल्टी सीधी हरकतें करके आपको अपनी तरफ मुतवज्जो करती थी। मैं किसी को आपके पास बैठने नहीं देती थी, किसी को आपसे ज़्यादा बात नहीं करने देती थी। आपको याद है आप 1-2 बार मुझे स्कूल से लेने आए थे, तब आपको मेरी फ्रेंड्स ने, मेरी क्लास फेलोज़ ने देखा था। फिर वो लोग हमेशा मुझसे आपकी बातें करते थे, आपके बारे में पूछते थे
اور میں آپ کے بارے میں انہیں ایسے بتاتی تھی جیسے ایک ایک چیز آپ کی حفظ ہو۔ پھر وہ مجھ پر ہنستے تھے کہ مجھے سب کچھ کیسے پتہ ہے۔ تب میں ان سے کہتی تھی کہ وہ میرے ہیں، اس لیے مجھے ان کے بارے میں سب کچھ پتہ ہے۔ میری باتوں پہ وہ ہنستے تھے۔ اب مجھے احساس ہو گیا کہ وہ لوگ کیوں ہنستے تھے۔ انہیں پتہ چل گیا تھا کہ میں آپ سے محبت کرتی ہوں، لیکن مجھے نہیں پتہ تھا، پتہ چل ہی نہیں سکا تھا۔ آپ مجھ سے دور نہیں گئے تھے، آپ تو ہمیشہ میرے پاس تھے، مجھے سنبھالنے کے لیے، مجھے پیار کرنے کے لیے، مجھے ماما کی ڈانٹ سے بچانے کے لیے۔ میرے دل میں تو آپ کی محبت ہمیشہ سے تھی۔ وہ روتی بلکتی اپنے ریزہ ریزہ ہوتے وجود کے ساتھ اسے اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ اپنی معصوم محبت کو اپنانے کی التجا کر رہی تھی۔ حاشر نے تکلیف سے اس کی طرف دیکھا۔ اس کا دل ابھی تک محبہ کے کہے ہوئے الفاظ نہیں بھولا تھا، محبہ کا اس کی محبت سے انکار کرنا نہیں بھولا تھا، وہ لمحہ، وہ وقت نہیں بھولا تھا جب اس نے سوچے بغیر اس سے صاف انکار کر دیا تھا کہ نہ وہ اس سے محبت کرتی ہے، نہ وہ اس سے شادی کرنا چاہتی ہے۔ ساری سوچیں ایک ساتھ حاشر کے ذہن میں آئی۔ حاشر اپنے مفلوج ہوتے ذہن کے ساتھ اپنے گولڈن بالوں کو مٹھیوں میں جے کر چیخا تھا۔ کتنا سمجھایا تھا اس نے اپنے دل کو کہ اب کچھ بھی ہو جائے، نہ وہ اس لڑکی کی طرف دیکھے گا، نہ اس سے بات کرے گا، لیکن وہ لڑکی اس کے سامنے کھڑی ہو کر اسے اپنے سامنے بے بس کر رہی تھی۔ وہ بے بس ہو رہا تھا، لیکن اس کے باوجود اس نے خود کو مضبوط کیا اور پھر اپنے جبڑے بھیج کر گڑگڑاتے ہوئے کہا، تمہاری باتیں میرے دل پر لکھی جا چکی ہیں محبہ، میں چاہ کر بھی ان باتوں کو اپنے دل سے نہیں نکال سکتا، کیونکہ وہ باتیں ایسی نہیں تھیں جن کو دل سے نکالا جائے۔ وہ تو تمہارے کہنے کے ساتھ ساتھ میری روح پر ضرب لگاتی میری روح سے چپک گئیں۔ میں انہیں کبھی نہیں بھول سکتا، تمہیں دیکھتے ہوئے تو کبھی بھی نہیں، اس لیے مجھے بس سب سے دور جانا ہے، بہت دور، بہت دور، کیونکہ کوئی بھی حاشر کو نہیں سمجھتا، کوئی اسے سمجھ ہی نہیں سکتا، کوئی خود کو میری جگہ رکھ کر دیکھے تو میرے دل کا حال جانے، لیکن کوئی بھی حاشر کے دل کا حال نہیں جان سکتا، تم بھی۔ حاشر اپنی بات مکمل کرتا کہ اس سے پہلے محبہ نے اس کے مضبوط ہاتھوں کو اپنے نازک ہاتھوں میں لے لیا۔ حاشر دیکھیں میں ہوں آپ کے لیے، محبہ نے اٹکتے ہوئے کہا، کوئی نہیں ہے میرا، کوئی بھی نہیں۔ حاشر غصے سے بولا، ایسا مت کہیں حاشر، آپ کی باتوں سے مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے میری سانسیں تھم جائیں گی، پلیز میں آپ سے منت کر رہی ہوں، اس طرح کی باتیں مت کریں، مجھے چھوڑ کر مت جائیں، آپ کو اللہ کا واسطہ، آپ میرے پاس رہیں، آپ میرے پاس رہ کر سزا دیں، لیکن اپنی جدائی کی سزا مت دیں، میں یہ سزا نہیں برداشت کر پاؤں گی، میں مر جاؤں گی، آپ کی محبہ مر جائے گی، پلیز مجھے چھوڑ کر مت جائیں۔ محبہ اذیت کے انتہا کو پار کرتی روتی ہوئی اس کے دونوں ہاتھوں کو
मजबूती से अपने नर्म और मुलायम हाथों में थामती इसके हाथों पर अपनी लब रख गई। हाशिर ने महसूस किया था इसके हाथ बर्फ की तरह ठंडे होने के साथ साथ कांप रहे थे और इसने कोई गर्म कपड़ा भी नहीं पहना था। इसकी सांसें भी उखड़ रही थी। वो यूं फूट फूट कर रोती अपने अल्फाजों से हाशिर को पिघला रही थी, लेकिन वो पिघलना नहीं चाहता था। वो इसके सामने कमज़ोर नहीं पड़ना चाहता था, क्योंकि मुहिब्बा के एक इनकार ने इसको पत्थर जैसा बना दिया था। इसकी इज्जत नफ्स ने अब इस औरत के सामने झुकने से इनकार कर दिया था। मेरा हाथ छोड़ो मुहिब्बा, मुझे जाकर सोना है। सुबह मुझे दिल्ली के लिए निकलना है। बहुत काम है जो मुझे जल्द से जल्द निपटाने हैं। हाशिर इसके हाथ झटकना चाहता था, लेकिन इसमें इसके हाथ झटकने की हिम्मत नहीं थी। इसलिए वो बेहद संजीदगी और ठोस लहजे में बोला, क्यों जाना है आपको दिल्ली? मुहिब्बा को पता था इसे यूएस एम्बेसी जाना है, लेकिन इसके बावजूद वो पूछ रही थी, तुम्हें अगर ये पता चल चुका है कि मैं यूएस शिफ्ट हो रहा हूँ, तो तुम्हें ये भी पता चल गया होगा कि मैं कल दिल्ली क्यों जा रहा हूँ। हाशिर ने कहा तो मुहिब्बा नफी में सर हिलाते इसके हाथ छोड़कर इसकी शर्ट को अपनी नाजुक मुट्ठियों में भींच कर अपना सर इसके सीने से टिका दिया। नहीं, आप मुझे छोड़कर नहीं जाएंगे। फिर इसकी शर्ट से हाथ हटाकर इसकी कमर के गिर्द मजबूत हिसार कायम करती रोते हुए हिज़यानी अंदाज में बोली। हाशिर का दिल इस वक्त कानों में धड़क रहा था। मैं मर जाऊंगी आपके बगैर। मैं आपकी मुहिब्बा हूँ, आपके बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकती। आपके बगैर आपकी मुहिब्बा ने ये 3 महीने कैसे गुजारे? आप पूछे तो सही। मैं आपको अपने इन 3 महीनों का हिसाब दूंगी। मैं बताऊंगी मैंने कितनी रातें रोते हुए गुजारी हैं, कितने दिन यूं ही बिस्तर पर लेटे लेटे आपकी यादों के सहारे गुजारे हैं। मुझे छोड़कर मत जाएं, मैं आपके बगैर मर जाऊंगी। मुहिब्बा बिलखते हुए बोली, कोई किसी के लिए नहीं मरता। मैं मरा हूँ तुम्हारे बगैर नहीं ना। देखो जिंदा हूँ, तुम्हारे सामने हूँ। अगर मैं इतनी मोहब्बत करने के बावजूद नहीं मरा तो यकीन करो तुम भी नहीं मरोगी। हाशिर ने इसे खुद से दूर करने की कोशिश करते हुए कहा, लेकिन जितनी कोशिश कर रहा था मुहिब्बा इतनी सख्ती से इसके गिर्द अपनी नाजुक बाहें जकड़ रही थी। आप नहीं मरे तो क्या हुआ? मैं तो मर जाऊंगी, क्योंकि मैं तो बहुत नाजुक हूँ। वो इसके सीने पर सर रखे मासूम से कहती इसके दिल में हलचल मचा रही थी। हाशिर गहरे सांस भरकर इधर उधर देखने लगा। इसे समझ में नहीं आ रहा था वो इसकी इस बात का क्या जवाब दे। अच्छा मुझे एक बात बताएं, आप यूएस क्यों जा रहे हैं? क्या करेंगे वहाँ जाकर? वहाँ तो आपका कोई भी नहीं होगा। आप अकेले कैसे रहेंगे? इसके सीने पर अपनी ठोड़ी टिकाकर अपनी गोल्डन ब्राउन आंखें इसकी सुरमई आंखों में गाड़ कर पूछने लगी, अकेला क्यों रहूँगा? यूएस में लड़कियों की कमी थोड़ी है।
وہاں اتنی انڈین لڑکیاں ہیں، ان میں سے کوئی اچھی محبت کرنے والی لڑکی دیکھ کر اس سے شادی کر لوں گا، اپنی فیملی بناؤں گا، سکون سے رہوں گا۔ حاشر نے کندھے اچکا کر ریلیکس انداز میں کہا تو محبہ بے یقین نظروں سے اسے دیکھنے لگی۔ پھر میرا کیا ہوگا؟ اس نے سسکتے ہوئے پوچھا۔ تم بھی یہاں شادی کر لینا، اپنی فیملی بنانا، خوش رہنا۔ حاشر نے اتنے ریلیکس انداز میں کہا جیسے یہ بات اس کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ حاشر کی باتوں سے محبہ کو اپنا وجود جھلستا ہوا محسوس ہوا۔ وہ ہچکیوں سے روتی اس کی طرف دیکھ رہی تھی جو اتنا شفاف بنا ہوا تھا کہ اپنے جملوں کی تلوار سے اس کے نازک وجود کو کاٹ رہا تھا۔ اچھا، مطلب آپ کسی اور سے شادی کر لیں گے اور میں کسی اور سے شادی کر لوں؟ محبہ اپنے آنسوؤں کو رگڑ کے صاف کرتی تکلیف سے استفسار کر رہی تھی۔ حاشر اس کے سوال پر اپنی جگہ جامد ہو گیا۔ ہاں بالکل، میں کسی اور سے شادی کر لوں گا اور تم کسی اور سے شادی کر لینا۔ کچھ دیر بعد اس نے اپنے بے چین دل کو سنبھالتے ہوئے کہا، اب دور ہٹو، جانے دو مجھے، اور تم بھی چلو۔ حاشر نے اس سے دور ہو کر آگے قدم بڑھائے کہ تبھی محبہ نے اس کا ہاتھ پھر سے تھام لیا۔ تم میرا وقت برباد کر رہی ہو محبہ، حاشر نے پلٹ کر غصے سے کہا۔ آپ جھوٹ بول رہے ہیں، آپ کبھی کسی اور سے شادی نہیں کریں گے۔ اگر آپ کو کسی اور سے شادی کرنی ہوتی نا تو اب تک آپ کر چکے ہوتے، لیکن آپ نے نہیں کی کیونکہ آپ کو مجھ سے شادی کرنی تھی۔ آپ میرے بڑے ہونے کا انتظار کر رہے تھے۔ آپ نے اتنے سال میرا انتظار کیا ہے، اور آپ جھوٹ بول رہے ہیں کہ آپ US جا کر کسی اور سے شادی کریں گے۔ محبہ ہچکیوں سے روتی ہذیانی انداز میں چلائی تھی۔ حاشر کی سانس جہاں کی تہاں اٹکی تھی۔ واقعی اس نے تو سالوں سے اس لڑکی کے بڑے ہونے کا انتظار کیا تھا، اپنی طرف بڑھے ہوئے کتنے ہی ہاتھوں کو نظر انداز کیا تھا، صرف اس لڑکی کے لیے کتنوں کے دل توڑے تھے، صرف اس لڑکی سے اپنا دل توڑوانے کے لیے۔ تمہاری غلط فہمی بہت جلد دور ہو جائے گی جب میں کسی اچھی سی لڑکی سے شادی کر کے تمہیں اپنی شادی کی تصویر بھیجوں گا۔ حاشر نے اس کا گال تھپتھپاتے ہوئے مصنوعی مسکراہٹ ہونٹوں پر سجا کر کہا۔ حاشر، اب آپ ایسا نہیں کریں گے، آپ صرف محبہ سے محبت کرتے ہیں، آپ صرف مجھ سے محبت کرتے ہیں، آپ کسی اور سے شادی نہیں کر سکتے۔ آپ کی دلہن صرف میں بنوں گی، میں آپ کو کسی اور کا نہیں ہونے دوں گی۔ وہ اس کا ہاتھ چھوڑ کر دوبارہ اس کی شرٹ کو اپنی نازک مٹھیوں میں جکڑ کر ہذیانی انداز میں بولی۔ حاشر اس کی آنکھوں میں دیکھنے لگا، وہ بھی بنا پلکیں جھپکائے اس کی آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ حاشر کی آنکھیں بے تاثر تھیں جبکہ محبہ کی آنکھوں میں محبت اور درد کا ایک جہان آباد تھا۔ اس نے کوئی جواب نہیں دیا، آہستہ سے اپنی شرٹ سے اس کے ہاتھ ہٹائے اور پلٹ کر جانے لگا۔ ٹھیک ہے، کر لیجیے گا آپ کسی اور سے بھی شادی، میں بھی کسی سے شادی کر لوں گی۔ اس کی بات پر حاشر کے بڑھتے قدم رکے، اس کا دل جیسے اس کی بات پر دھڑکنا بھولا۔ اس نے پلٹ کر محبہ کو دیکھا۔
جو اب اپنی آنکھیں بے دردی سے رگڑ رہی تھی۔ کر لوں گی میں کسی اور سے شادی، پھر جانتے ہیں کیا ہوگا؟ محبہ نے پوچھا تو حاشر نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ مجھ پر اس شخص کا حق ہوگا، وہ میرے جسم و جان کا مالک ہوگا، وہ مجھے چھوئے گا، میرے روم روم پر، میرے جسم کے ایک ایک حصے پر اس کا حق ہوگا، وہ ہر رات میرے حاشر پوری قوت سے دہاڑتا اس کی طرف بڑھا اور اس کے سر کے پچھلے حصے پر ہاتھ رکھ کر اس کے بالوں کو اپنی مٹھیوں میں جکڑ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کر اسے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگا۔ خبردار، خبردار، جو تم نے ایک لفظ بھی آگے کہا تو جان لے لوں گا تمہاری۔ حاشر نے غصے سے پھولتی سانسوں کے درمیان کہا۔ وہ ہر رات مجھے اپنا بنائے گا۔ اس کی وارننگ کے باوجود محبہ بولی۔ محبہ! حاشر اتنی قوت سے دہاڑا کہ محبہ کو اپنے کان کے پردے پھٹتے محسوس ہوئے، لیکن اس کے باوجود وہ نارمل کھڑی رہی۔ برا لگ رہا ہے آپ کو؟ کہیں چوٹ لگی؟ کہیں تکلیف ہوئی؟ محبہ نے ہنستے ہوئے پوچھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، لیکن ہونٹوں پر فاتحانہ مسکراہٹ تھی۔ حاشر کا غصہ، حاشر کا انداز یہ بتانے کے لیے کافی تھا کہ وہ ابھی بھی اس سے اتنی ہی محبت کرتا ہے۔ حاشر غصے سے پھولتی سانسوں کے درمیان اسے خاموش نظروں سے دیکھتا رہا۔ بولے، کچھ ہوا آپ کو؟ یہاں چوٹ لگی؟ اس نے حاشر کے دل کے مقام پر اپنی شہادت کی انگلی رکھتے ہوئے پوچھا۔ حاشر خاموش رہا اور خاموشی سے ایک ٹک اس کے چہرے کو دیکھتا رہا۔ اس کے ڈارک براؤن بال بکھرے ہوئے تھے، آنکھیں بہہ رہی تھیں، پورا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا، سرخ ناک، سرخ گال اور سرخ کپکپاتے ہونٹ۔ اس کے چہرے کے ایک ایک نقوش کو دیکھتے حاشر کی نظر اس کے ہونٹوں پر جا ٹھہری۔ اس کی نظروں کو اپنے ہونٹوں پر محسوس کر کے محبہ کے گلے میں گلٹی بھر کر معدوم ہوئی۔ حاشر اسے دیکھتا ہوا جھکا۔ محبہ نے اسے خود پر جھکتے دیکھ کر گہرائی سے آنکھیں بند کر لی۔ دل 200 کی اسپیڈ سے دھڑک رہا تھا۔ حاشر اس کے چہرے پر جھکا، اس کی دہکتی سانسیں محبہ کو اپنے ہونٹ جھلساتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ حاشر اس کے ہونٹوں کے قریب اپنے ہونٹ لے آیا۔ محبہ کی سانس کہیں اٹک کر رہ گئی، پورا وجود لمحے کو ساکن ہو گیا۔ وہ اس کے لمس کو محسوس کرنے کے لیے خود کو تیار کر چکی تھی۔ اس نے گہری سانس بھری۔ حاشر نے بڑی غور سے اس کی ایک ایک ادا کو دیکھا۔ میرے جانے کے بعد جو چاہے وہ کرنا۔ ایک دم اسے حاشر کی سرگوشی نما آواز اپنے کان میں سنائی دی۔ محبہ نے پٹ سے اپنی آنکھیں کھولیں۔ وہ اس کے چہرے سے ہٹ کر اس کے کان کے پاس جھکا تھا۔ محبہ نے ایک دم اپنی آنکھیں بند کر کے خود کو ملامت کی۔ شرمندگی سے اس نے اپنا نچلا لب دانتوں میں دبا لیا۔ ٹھیک ہے، میرے جانے کے بعد جو چاہے وہ کرنا، کہہ کر حاشر نے اس کے بالوں کو آہستہ سے چھوڑا اور پلٹ کر وہاں سے چلا گیا۔
कुछ लम्हे मुहिबा से वहाँ खड़ी डुबडुबाई आंखों से ज़्यादा देखती रही। फिर इसके दिल ने कहा, अगर आज इसने हाशिर को नहीं रोका तो वो हमेशा के लिए इसे खो देगी। इसे लगा आज ये आखिरी मौका है और वाकई ये आखिरी मौका था, क्योंकि कल हाशिर यूएस एम्बेसी जाकर अपने सारे काम कराने वाला था। इसका इरादा एक हफ्ते के अंदर अंदर यहाँ से चले जाने का था। वो अपनी आंखों को रगड़ती एक अज़्म के साथ आगे बढ़ी और तेजी से दूसरी तरफ से सीढ़ियाँ उतरकर राहदारी पार करते हुए हाशिर के कमरे की तरफ भागी। हाशिर दूसरी राहदारी से अपने कमरे की तरफ आ रहा था। इसे तेजी से अपने कमरे की तरफ भागते देखकर हाशिर को कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ। वो जो थके थके कदमों से अपने कमरे की तरफ जा रहा था, इसे अपने कमरे की तरफ भागते देखकर वो भी भागा। मुहिबा ने इसकी तरफ देखा। वो और तेजी से भागी और जल्दी से हाशिर के कमरे का हैंडल घुमाकर कमरों के दरवाजे लिखना भूल गई, कोई नहीं यार, घुमाकर दाखिल हुई। घुमाकर कमरे में दाखिल होकर सेकंड के 1000वें हिस्से में कमरा लॉक कर लिया। मुहिबा, मुहिबा, इसने दरवाज़ा तेज तेज खटखटाया। दरवाज़ा खोलो। हाशिर ने पूरी कुव्वत से अपने कमरे का दरवाज़ा बजाते हुए कहा। एक तो कमरा साउंड प्रूफ था और दूसरा, अगर इसे आवाज़ भी जाती तो इसने कमरा वैसे भी नहीं खोलना था। इनके डॉक्यूमेंट्स की फाइल कहाँ होगी? कमरे में आकर मुहिबा ने एक हाथ कमर पर बांधा और दूसरे हाथ की इशारती उंगली अपने दांतों में दबाते खुद से कहने लगी, अलमारी में होगी मुहिबा, और कहाँ होगी? फिर अपने सर पर हल्की सी चपत मारकर वो हाशिर की अलमारी की तरफ बढ़ी। मुहिबा, दरवाज़ा खोलो, तुम मेरे कमरे में क्या कर रही हो? हाशिर ने तेज आवाज़ में कहा। इसे कुछ गड़बड़ का एहसास हुआ, लेकिन फिर इसे एहसास हुआ कि कमरा साउंड प्रूफ है। वो जल्दी से वहाँ से हटा और भागता हुआ दूसरे कमरे में गया। फिर इस कमरे की बैल्कनी से अपने कमरे की बैल्कनी पे जाने का रास्ता देखने लगा। दोनों में काफ़ी गैप था। इसने बैल्कनी से आवाज़ लगाई, लेकिन इसे पता था अंदर आवाज़ नहीं जा रही होगी। वो दोनों बैल्कनी के दरमियान का गैप देखने लगा। ये कैसे पार होगा? वो वहाँ खड़ा सोच रहा था और अंदर मुहिबा को बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स अलमारी खोलते ही मिल गए थे, क्योंकि वो सामने ही रखे थे। इसे मेहनत नहीं करनी पड़ी थी। इसने फाइल निकाली और सारे डॉक्यूमेंट्स देखे और फिर एक एक करके सारे डॉक्यूमेंट फाड़ने लगी। जैसे जैसे वो डॉक्यूमेंट्स फाड़ रही थी, वैसे वैसे इसके दिल को सुकून मिल रहा था। जो होगा देखा जाएगा, लेकिन मैं आपको खुद से दूर नहीं जाने दूंगी। वो हर डॉक्यूमेंट को फाड़ते हुए यही कह रही थी। उधर हाशिर ने अल्लाह का नाम लिया और रेलिंग पर खड़े होकर अपने कमरे की बैल्कनी में छलांग लगा दी। वो नीचे गिरने से बच गया था, लेकिन गैप होने की वजह से
रेलिंग बुरी तरह इसके हाथ में लगी थी। वो दर्द से कराह कर रह गया था। इसने अपना हाथ पकड़कर अपने दर्द की शिद्दत को बर्दाश्त किया और बैल्कनी का दरवाज़ा खोलकर कमरे में दाखिल हो गया। कमरे में दाखिल होते इसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। इसने इसके डॉक्यूमेंट की फाइल एक तरफ पड़ी थी और इसके सारे पेपर्स फटे हुए कालीन की ज़ीनत बने हुए थे। मुहिब्बा, जो अब इसका पासपोर्ट भी फाड़ने का इरादा रखती थी, इसको देखकर अपनी जगह जामिद हुई। हाशिर बेयकीनी से कागजातों को देखता आगे बढ़ा। मुहिब्बा ने अपने दोनों हाथ पीछे बांधे और अपने हाथ में पकड़ा हाशिर का पासपोर्ट सिंगल सोफे पर फेंक दिया। ये क्या किया तुमने? हाशिर ने हैरान होकर टुकड़े टुकड़े हुए कागजात की तरफ इशारा करते हुए पूछा। जवाब में मुहिब्बा इसे बड़ी मासूमियत से देखने लगी, ऐसे जैसे इसे पता ही नहीं। हाशिर ने इसके मासूम बनने पर इसे खूंखार नज़रों से देखा। मैं पूछा हूँ, ये क्या किया तुमने? अपने हाथ का दर्द भूलकर वो मुहिब्बा के पास आकर इसके बाजू को जकड़ते हुए बेतहाशा गुस्से में बोला, ये कागजात आपको मुझसे दूर ले जा रहे थे। मैंने इनको टुकड़े टुकड़े करके आपको खुद से दूर जाने से रोक लिया। वो इसके गुस्से से डरे बिना बोली। हाशिर बेयकीनी से इसे देखने लगा। ऐसे क्या देख रहे हैं? मुहिब्बा ने पूछा। होठों पर दिल जलाने वाली मुस्कुराहट थी। हाशिर बहुत कुछ कहना चाहता था, गुस्सा करना चाहता था, लेकिन इस वक्त इसके सारे एहसास जामिद थे। मैं आपको खुद से दूर नहीं जाने दूंगी। दुनिया की कोई ताकत आपको मुझसे दूर नहीं कर सकती। आप खुद भी नहीं। आप मेरे हैं, मैं आपकी हूँ। आप मुझसे मोहब्बत करते हैं, मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ और हम बहुत जल्द शादी कर रहे हैं, क्योंकि मेरे जिस्म जान के मालिक सिर्फ आप मालिक हैं, समझे? अपने बाजुओं पर से इसके हाथों को हटाते हुए मुहिब्बा ने कहा। हाशिर इस वक्त कुछ कहने की पोजीशन में नहीं था। इसे इसी तरह खड़ा देखकर मुहिब्बा को इस पर टूटकर प्यार आया। वो आगे बढ़ी और इसके पैरों पर अपने दोनों पैर रखे और इसके गले के गिर्द अपनी नाजुक बाहें डालकर अपने नाबिलब इसके दाएं गाल पर रख दिए। इसके लम्स पर हाशिर के दिल में तूफान उठा था। सांस अपनी जगह अटकी थी। इसका नर्म लम्स सीधा हाशिर के दिल में उतरा था। इसके दाएं गाल को चूमकर मुहिब्बा ने इसका बायां गाल चूमा। थप्पड़ का बदला शादी के बाद लूंगी, इसके कान में कहती फिर आहिस्ता से अपनी बाहें इसके गिर्द से निकाल कर इसके पैरों से उतर गई। अपना ध्यान रखिएगा। गुड नाइट, स्वीट ड्रीम्स, कहते हुए वो इसको साकिन छोड़कर इसके कमरे से चली गई। कमरे से निकलते निकलते उसने झुककर सोफे पर पड़ा इसका पासपोर्ट उठा लिया था। मैं आपको खुद से दूर नहीं जाने दूंगी, एक पल के लिए भी नहीं। इसके पासपोर्ट को देखते हुए फातिहाना मुस्कुराहट के साथ बोली और मुस्कुराते हुए अपने कमरे की तरफ चल दी। पीछे हाशिर ने इसके जाते ही अपने कमरे का हशर करके रख दिया। इसने अपने कमरे की एक एक कीमती चीज़ को ज़मीन बोस करके अपना सारा गुस्सा इन बेजान चीज़ों पर निकाला। इसके बावजूद भी
اس کا غم، اس کا غصہ کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ وہ لڑکی، وہ چھوٹی سی لڑکی آج بھی اپنی ہی کر گئی تھی، اور وہ آج بھی اس کے سامنے بے بس ہو گیا تھا۔ جاری ہے۔ کیسا لگا آپ کو آج کا ایپیسوڈ؟ امید ہے بہت پسند آیا ہوگا۔ میری سب سے ریکویسٹ ہے سب لائک شیئر کامنٹ کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔ اپنا دھیان رکھیے گا، اپنوں کا دھیان رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔